नाज़रीन, पाकिस्तान ने आलम इस्लाम के दो बड़े दुश्मनों को बड़ा सीधा, बड़ा बराह रास्त, बड़ा आँखों में आँखें डालकर जवाब दिया है और ललकारा है। क्या कहा है पाकिस्तान ने किस किस को किस अंदाज़ में ललकारा है। और फिर इसमें एक दिलचस्प खबर ये भी होगी कि सदर ज़रदारी ने सदर ट्रंप को क्या बात याद कराई है और अपना हक़ जतलाया है और ट्रंप से ये कहा है कि ये तुम्हारा हक़ नहीं है, हमारा हक़ है, ये तुम्हारी चीज़ नहीं है, हमारी चीज़ है। वो ऐसा क्या था मियां ताहिर? तो इसी से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको यही बताऊं कि सदर ज़रदारी ने मार्का हक़ के हवाले से जो यादगार इस्लामाबाद में तामीर हुई थी उसका आज इफ्तिताह था। उसमें सदर आसिफ ज़रदारी, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और इसके अलावा सर्विसेज चीफ्स और वफाकी काबीना वहाँ मौजूद थी। आर्मी ऑफिसर्स की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। इस इफ्तिताही तकरीब, एक शानदार इफ्तिताही तकरीब के मौके पे जब आखिर पे पहले वज़ीर आज़म ने तकरीर की, उसके बाद आखिरी तकरीर जो थी इस फंक्शन की वो सदर ममलकत की थी। तो सदर ममलकत ने बड़े दिलचस्प अंदाज में फ़ील्ड मार्शल का ज़िक्र किया और उन्होंने कहा कि हमारे फ़ील्ड मार्शल वो फ़ील्ड मार्शल हैं जिन्होंने मुसलमान मुल्कों के साथ एक फ़ौजी इत्तेहाद कायम किया है और उन्होंने ईरान के साथ जो अमेरिका का मुआहदा है उसको कराने में और इस जंग को बंद कराने में बड़ी तगदो और मेहनत से काम किया है और अब भी वो आगे इस जंग को बंद कराने में पूरी कोशिश कर रहे हैं, सरगर्म हैं। और फिर जो उसमें जो दिलचस्प जुमला था वो ये था कि सदर ट्रंप, अमेरिकी सदर ट्रंप जो हैं वो फील्ड मार्शल का ज़िक्र करते हैं। तकरीबन उन्होंने कहा कि उनके मुताबिक 90 बार उन्होंने फील्ड मार्शल का ज़िक्र किया और उन्हें अपना फेवरेट फील्ड मार्शल करार दिया। तो इस पर फिर सदर ज़रदारी ने कहा कि ये फील्ड मार्शल उनके नहीं, ये हमारे हैं, यानी कि सदर ट्रंप के फील्ड मार्शल नहीं, हमारे हैं। तो ये एक बड़ा ही दिलचस्प तबसरा था। इस पर फिर पूरी जो महफ़िल है उसमें एक मुस्कुराहट आई और लोग इस पे उन लोगों ने इस जुमले को एंजॉय किया। लेकिन इससे पहले सदर ममलकत ने बड़ी सख्ती से और बड़ा दो टोक अंदाज में आलम इस्लाम के बड़े दुश्मन इज़राइल को, नेतन्याहू को मुखातब करते हुए, नेतन्याहू ज़ाहिर है कि वो इज़राइल को रिप्रेजेंट कर रहा है, इज़राइल को मुखातब करते हुए कहा कि ग्रेटर इज़राइल का जो मंसूबा है वो किसी सूरत कबूल नहीं होगा और गज़ा में जो डाया जाने वाला जुल्म है उसको भी पाकिस्तान कबूल नहीं करेगा। तो इसका बड़ा ही सादा और दो टोक मतलब है जिसमें लोग अक्सर हमारे ख़ास तौर पे सोशल मीडिया पे बैठे तबसरे करने वाले लोग जो हैं वो कहाँ से कहाँ चले जाते हैं और कहाँ के कलाबे कहाँ मिला देते हैं। पहले तो ये बड़ी बहस रही कि पाकिस्तान जो है वो इब्राहिम एकड़ में शरीक होने जा रहा है, यानी कि इब्राहिमी मुआहदा जो इज़राइल अमेरिका की गन के ज़ोर पे पूरे मुसलमान मुल्कों से करवाना चाहता है तो पाकिस्तान उसमें शामिल हो जाएगा। ये बड़ी अफवाह साजी रही। इस पे बड़ी लोगों ने अपनी तरफ से गलत फहमियाँ पैदा करने की कोशिश की और ये भी उसकी दलील में शामिल था कि चूँकि पाकिस्तान जो है वो अब सऊदी अरब के साथ बिल्कुल मिला हुआ है तो सऊदी अरब इसको करेगा तो फिर पाकिस्तान भी कर लेगा। माजी में भी इसकी बहुत सारी तरदीदें आईं, बहुत सारे ऐसे मौक़े आए कि जब ये बिल्कुल वाज़ेह हुआ कि पाकिस्तान कभी इस माहदे का हिस्सा नहीं बनेगा। और फिर अब जब पाकिस्तान और सऊदी अरब ने जब इस पर अपना एक फ़ौजी मुआहदा किया और इसके बाद अब वो जो मुआहदा है वो उसमें तुर्की भी शामिल हो गया, तो अब तो मेरा नहीं ख्याल कि किसी को इस पर बात करने की गुंजाइश थी। लेकिन फिर भी लोग इसमें ये वाली दरफुंतनियाँ निकालते रहे और छोड़ते रहे। आज सदर ममलकत के इस ऐलान के बाद बड़ी वाज़ेह हो गया ये बात तो कि हम किसी सूरत मुआहदा तो दूर की बात है, इज़राइल के किसी जुल्म को बर्दाश्त करने और उसको जायज़ करार देने या इवन उसकी मज़म्मत ना करना और उसको रोकने में मददगार साबित ना होने में कभी कॉम्प्रोमाइज़ ये नहीं हो सकता कि हम शामिल ना हों। हम हमेशा इज़राइल की जो मुसालमाना और जो जाबिराना इक़दामात हैं
ان کے راستے میں رکاوٹ بن کے کھڑے رہیں گے۔ تو یہ دو ٹوک اس کو بتا دیا گیا۔ دوسرا، وزیر اعظم پاکستان نے اس سے پہلے جب خطاب کیا تو انہوں نے مسلمانوں کے دوسرے بڑے دشمن بھارت کو بڑا سیدھا جواب دیا اور اسے کہا کہ پانی ہماری ڈیڈ لائن ہے، ہماری ریڈ لائن ہے، اور پانی کی ایک ایک بوند کی ہم حفاظت کریں گے۔ اور یہ انہوں نے بڑا دو ٹوک الفاظ میں بڑا زبردست اس کا جملہ تھا ان کا، اور یہ میرا خیال ہے کہ سیدھا جا کے دلی میں اس وقت ٹکرایا ہوگا اور اس سے کوئی آوازیں بھی پیدا ہوئی ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ اگر بھارت راہ راست پر نہ آیا تو اس کے خلاف براہ راست کارروائی کی جائے گی۔ یہ بڑا زبردست اور ایک سوچا سمجھا جملہ ہے، یہ تیر کی طرح سینے میں اتارا گیا جملہ ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر بھارت نے پاکستان کا پانی بند کرنے کی کوشش کی تو ڈائریکٹ ایکشن ہوگا۔ براہ راست کا مطلب یہ ہے کہ ڈائریکٹ ایکشن ہوگا، یعنی کہ ہم اب یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی عالمی عدالت میں جائیں گے یا ہم اس میں ورلڈ بینک میں جائیں گے یا ہم جو ثالث ہے ورلڈ بینک اس کی جا کے اس سے کہیں گے کہ جی ہمیں ان کو سمجھاؤ یا ادھر ادھر بات کریں گے، سیدھا جواب دیں گے۔ یعنی اس کو پاکستان پہلے بھی کئی دفعہ یہ کلیئر کر چکا ہے کہ اس کو ایکٹ آف وار جو ہے وہ پاکستان سمجھتا ہے۔ تو اگر یہ ایکٹ آف وار، اور اب اس کو ایک دفعہ پھر لل کر کے یہ کہہ دیا گیا کہ سیدھا کریں گے، سیدھا وار کریں گے، اور چونکہ یہ مارکہ حق کے جو یادگار ہے اس کا افتتاح تھا تو اس پہ پھر وزیر اعظم نے وہ بھی یاد کروایا کہ تمہارے آپریشن سندور کو جس طریقے سے مارکہ حق میں ہم نے اڑا کے رکھ دیا تھا، آئندہ بھی اگر کوئی ایسی حرکت ہوئی تو اس سے سخت اور بڑا جواب ملے گا۔ تو یہ بھارت کے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے اس موقع پہ، جب پاکستان کی آزادی کا جشن ہے، جب پوری پاکستان اور پوری قوم جو ہے وہ ایک ساتھ پوری قیادت کے پیچھے اور یہ ان سب باتوں پہ کان دھر کے کھڑی تھی، اس وقت یہ پیغام دینا بھارت کو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، اور اس طریقے سے کہ مطلب یہ کہ اس کو پوری طرح سے کلیئر ہو جائے۔ تو یہ اصل میں پاکستان نے ایک دفعہ پھر بھارت پہ واضح کر دیا ہے کہ بھارت کسی غلط فہمی میں نہ رہے، اس کو کوئی خوش فہمی نہیں ہونی چاہیے۔ اور یہ تو ویسے میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ پاکستان کی یہ جو جس اتحاد میں پاکستان شامل ہوا ہے، اور بلکہ شامل کیا ہوا ہے، پاکستان کی وجہ سے وہ اتحاد بنا ہے، اس اتحاد نے تو پہلے ہی بھارت کے اندر جو ہے وہ صف ماتم بچھائی ہوئی ہے، اور اس وقت بھارت کے اندر اس پر اتنی بحث ہو رہی ہے اور اتنی رپورٹس بن رہی ہیں کہ ہوا کیا ہے ہمارے ساتھ۔ اور ہمارے پہلے تو وہ کہہ رہے تھے چین اور پاکستان اور ترکی ہمارے دشمن ہیں، اب اس میں سعودی عرب پاکستان کے دوستوں میں شامل ہو گیا۔ سعودی عرب اپنے آپ کو بھارت کا دشمن کہے نہ کہے، لیکن وہ پاکستان کے دوستوں میں ضرور شامل ہے۔ تو یہ جو ایک الائنس ہے، یہ جو ایک اتحاد ہے، اور یہ ہے بھی سیدھی سی بات ہے کہ دین اسلام کی بنیاد پر ہے، کیونکہ اس معاہدے کا اعلان اور اس پر دستخط جو ہیں وہ مکہ مکرمہ میں ہوئے ہیں، اور مکہ مکرمہ کے اس پیلس میں ہوئے ہیں جو پیلس جو ہے وہ کسی وقت خلافت عثمانیہ کا پیلس ہوا کرتا تھا، ان کا قلعہ ہوا کرتا تھا۔ تو وہ ایک لحاظ سے سمبولیکلی بھی بہت اہم ہے کہ دو، یعنی کہ سعودی عرب اور ترکی کا وہ جگہ جو ہے وہ مشترکہ جگہ ہے، اور پاکستان اس جگہ کا اور حرمین شریفین کا محافظ ہے۔ تو یہ سمبولیکلی اور ہر لحاظ سے یہ بڑا اہم جگہ تھی، اور معاہدہ کی تو کیا ہی کہنے، اور جس میں آگے جا کے بہت سے اور ملک بھی شامل ہوں گے۔ تو یہ ہے پاکستان کے دشمنوں کو دو ٹوک جواب۔ مزید اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔